अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू तिब ऑनलाइन। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में चंद एक प्रोडक्ट्स के बारे में बात करूंगा जो कि माजून है और लबूब हैं, जो कि मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो कौन से कब इस्तेमाल करने चाहिए, कैसे इस्तेमाल करने चाहिए, असल में बहुत ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन है मार्केट में। इस वजह से मैं ये आपको कंप्लीट इसकी गाइडलाइन दे रहा हूँ कि कैसे आपने इसको इस्तेमाल करना है और कौन से अफराद जो हैं वो कौन सा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं सफ़ूफ़ जरियान की। सफ़ूफ़ जरियान इस्तेमाल किया जाता है कतरों के लिए, चाहे वो मनी के हों, चाहे वो मज़ी के हों, पेशाब से पहले आते हों या शहवत के वक़्त आते हों। तो जरियान का मतलब ही होता है जारी हो जाना, तो जहाँ भी आपके कतरे जारी होंगे तो उसके लिए आपने ये इस्तेमाल करना है। तरीका इस्तेमाल होता है आधा चम्मच सुबह शाम पानी के साथ, और इसके साथ आप ये मजून अर्द खुरमा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी इसी काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मगर ये आपको दूध के साथ इस्तेमाल करना पड़ेगा 1 चाय का चम्मच। तो दूसरे नंबर पे जो चीज़ है वो है सफ़ूफ़ मुगल्लस। मुगल्लस का मतलब होता है गाढ़ी करने वाली। तो ये मादा को गाढ़ा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये ऐसे अफ़राद को इस्तेमाल करवाया जाता है जिनमें मनी की कमी का मसला हो, गाढ़ेपन का मसला हो, जिसकी वजह से उनकी टाइमिंग में कमी आ गई हो, तो उनके लिए इस्तेमाल करवाया जाता है। इसका तरीका होता है सुबह शाम आधा चम्मच इस्तेमाल करना होता है। या तो पानी के साथ भी कर सकते हैं या नीम गर्म दूध के साथ कर सकते हैं, मगर दूध के साथ इस्तेमाल करना ये ज़्यादा बेनिफिशरी होता है। और जैसा कि मैंने मजून आज कुरमे का बताया था, ये इस्तेमाल होता है जरियान के लिए, सूरत इंज़ाल के लिए। सूरत इंज़ाल मतलब जो टाइमिंग की कमी का मसला होता है, उसको ट्रीट करता है ये। तो ये बेसिकली ये बना होता है मग़ज़ियात से और ये इंतहाई ताकतवर होता है, इसीलिए आप इसे बड़े खौफ़ व ख़तर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो है आधा चाय का चम्मच आप सुबह शाम ले सकते हैं या 1 चाय का चम्मच आप नीम गर्म दूध के साथ लेते हैं रात को सोने से पहले। तो इससे किसी किस्म की कमज़ोरी है वो दूर हो जाती है, मादा इससे गाढ़ा होता है और बेपनाह क़ुव्वत में इज़ाफ़ा होता है। तो ये ठंडे मिज़ाज के लोगों के लिए है, तो वो बेखौफ़ व ख़तर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ठंडे मिज़ाज के लोग ऐसे होते हैं जिनकी ज़ुबान का कलर आप देखेंगे तो सफ़ेद होता है, पेशाब भी उनको सफ़ेद रंग का आता है। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ सुबह जो निहार मुँह पहला पेशाब आता है वो आपने नोट करना होता है। उसके बाद बात करते हैं माजून मुगल्लस की। माजून मुगल्लस, जैसे कि मुगल्लस का मैंने बताया गाढ़ा करने वाली चीज़ को कहते हैं, तो ये भी मादे को गाढ़ा करता है। पेशाब से पहले आने वाले कतरों में भी मुफ़ीद है। इसके अलावा मनी के कतरे जो वैसे ही आते हैं शहवत के टाइम, उसके लिए भी मुफ़ीद है। मगर ये ऐसे अफ़राद को इस्तेमाल करवाया जाता है जिनका मिज़ाज गर्म होता है। अब गर्म मिज़ाज के जो लोग हैं उनकी ज़ुबान का कलर आप जब देखेंगे तो वो सुर्ख़ होगा, और जो पेशाब उनको पहला आता है सुबह वो भी ज़र्द रंग का आता है और जल कर आता है। तो ये माजून मुगल्लस जो है ये 1 चाय का चम्मच इस्तेमाल करना होता है नीम गर्म दूध के साथ रात को सोने से पहले। उसके अलावा ये बोर्ड के दूध वाली गोलियाँ होती हैं, ये भी यही काम करती हैं। जिनको ये जरेयान एहतलाम का मसला होता है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, या पेशाब से पहले या बाद में कतरे आते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका तरीका जो होता है, 3 गोलियाँ आपने लेनी होती हैं, ताज़े पानी के साथ चबा कर ऊपर से पानी पीना होता है। तो ये भी माजून मुगल्लस वाला काम ही करते हैं, क्योंकि ये भी मुगल्लस हैं, जैसा कि इस पर लिखा हुआ है मुगल्लिस, तो ये भी मुगल्लिस का काम करती हैं। तो इन दोनों में से कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसा कि गर्म मिजाज लोगों की बात हो रही है, तो मजून सालब भी ऐसे लोगों के लिए होता है जिनका मिजाज गर्म होता है और खुश्क होता है या खुश्क गर्म होता है, उनके लिए इस्तेमाल करवाया जाता है। इसका जो तरीका होता है, सुबह आपने निहार में इस्तेमाल करना होता है 1 चाय का चम्मच नीम गर्म दूध के साथ। तो ये भी ऐसे अफ़राद को इस्तेमाल करवाया जाता है जिनमें खुश्की हो या गर्मी का मसला हो। तो ये मनी को गाढ़ा करने के लिए और मादा को गाढ़ा करने के लिए, इसके अलावा कतरों को रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मगर ये गर्म और खुश्क मिजाज वाले लोगों को इस्तेमाल करवाया जाता है। इसके साथ ही गर्म मिजाज लोगों के लिए एक और होता है जिसका नाम है लबूब बारद। तो ये भी ऐसे अफ़राद को इस्तेमाल करवाया जाता है जिनमें हिस्स बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हो, गर्मी की ज़्यादती की वजह से मसाना कमज़ोर हो चुका हो। मसाने के कमज़ोर होने की वजह से सूरत मंज़ाल का मसला हो, कतरे बहुत ज़्यादा उनको आते हों, और गर्मी की शिद्दत के बायस जो है जैसे ही वो सेक्स की तरफ जाते हैं तो फ़ौरन ही इंज़ाल हो जाता है, यानी कि रिलीज़ हो जाते हैं। तो ये ऐसे अफ़राद को इस्तेमाल करवाया जाता है। इसका तरीका इस्तेमाल होता है सुबह शाम आपने खाली पेट लेना होता है 1 चाय का चम्मच नीम गर्म दूध के साथ। इसके बाद बात करते हैं ठंडे मिजाज वाले लोगों के लिए रेगमाही इस्तेमाल करवाया जाता है। ये क़ुव्वत बाह में इज़ाफ़ा करता है, सख्ती को पैदा करता है और एक हर किस्म की कमज़ोरी को ये दूर करता है। मगर ये मजून रेगमाही बहुत ही ज़रा के कह सकते हैं आप थोड़ा-सा हल्का है, जिसकी वजह से इसको अकेले इस्तेमाल नहीं करवाया जाता। इसके साथ लबूब कबीर को इस्तेमाल करवाया जाता है।
تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے، آدھا چائے کا چمچ آپ نے لینا ہوتا ہے صبح شام نیم گرم دودھ کے ساتھ، یا پھر ایک ٹائم بھی آپ لے سکتے ہیں ایک چائے کا چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ تو اس کے ساتھ عموماً جو ہے یا تو کوئی ادویات استعمال کیے جاتے ہیں جیسے شاہی کیپسول یا کوئی اور، یا پھر ساتھ لبوب کبیر کو استعمال کروایا جاتا ہے۔ اب اس کے بعد بات کرتے ہیں لبوب کبیر کی۔ لبوب کبیر ایک بہت ہی بہترین قسم کا، آپ اسے ٹونک کہہ سکتے ہیں مردوں کے لیے۔ ایسے افراد جن میں منی کی کمی کا مسئلہ ہو، چاہے قوت میں کمی کا مسئلہ ہو، ان کو شہوت پراپر نہ آتی ہو، ڈھیلے پن کا مسئلہ ہو، سختی کم آتی ہو، ٹائم پر نہ آتی ہو، وہ بے خوف و خطر اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ پٹھوں کو طاقت دیتا ہے، پٹھوں میں مضبوطی پیدا کرتا ہے، انتہائی قوت بخش ہے، اور مردوں کے لیے تو ایک نعمت سے کم نہیں ہے یہ۔ تو مرد جو ہے اسے بے خوف و خطر استعمال کر سکتے ہیں۔ صبح نہار منہ سے لے سکتے ہیں ایک چائے کا چمچ، یا پھر رات کو سونے سے پہلے ایک چائے کا چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ لے سکتے ہیں۔ یہ لبوب خاص جو ہے یہ آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ لبوب کبیر کا اپ گریڈڈ ورژن ہے، اس سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، اور اسی لیے اس کی ڈوز بھی اس سے آدھی ہوتی ہے۔ اور ایسے افراد جو کہ شادی خواہش مند ہوتے ہیں وہ اس کو استعمال کریں، اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، قوت باہ میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی انسان کے اعضائے رئیسہ ہیں یا اعضاء ہیں جو بھی جسم کے، ان کو بھی طاقت دیتا ہے، اور پٹھوں کو بھی طاقت دیتا ہے، اور ہر قسم کی کمزوری کو یہ دور کر دیتا ہے۔ اس سے بھی ایک اپ گریڈڈ ورژن آتا ہے جس سے لبوب کبیر خاص الخاص کہتے ہیں، یہ اشرف کمپنی کا ہے۔ یہ ذرا جن کو لبوب خاص سے بھی فائدہ نہیں ہوتا ان کو استعمال کرنا چاہیے، تو اس سے کوئی بھی کمی ہو وہ دور ہو جاتی ہے جو کہ لبوب کبیر یا لبوب خاص سے نہیں ہوتی۔ تو اس کا طریقہ استعمال ہوتا ہے آدھا چائے کا چمچ صبح شام نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اس کے بعد ایک اور پروڈکٹ ہے، یہ ہے مجون شباب آور۔ یہ ایسے افراد کو استعمال کروائی جاتی ہے جن میں شہوت کی کمی کا مسئلہ ہو، جن کا دل نہ کرتا ہو ہم بستری کرنے کو، اور ایسے افراد جو کہ کئی مہینوں تک یا کئی دنوں تک یا کئی سالوں تک بھی ان کا دل نہیں کرتا ہم بستری کرنے کو، حالانکہ ان میں کوئی مسئلہ کوئی نہیں ہوتا، مگر شہوت کی کمی کی وجہ سے ان کا دل نہیں کرتا، تو ان کے لیے یہ استعمال کروایا جاتا ہے۔ اس سے بھرپور شہوت آتی ہے، انسان کام بستری کرنے کو دل کرتا ہے، تو یہ ان افراد کو استعمال کروایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور مجون ہے، اس کا نام ہے مجون مقوی ممسک۔ مقوی کا مطلب ہوتا ہے طاقت دینے والا، اور ممسک کا مطلب ہوتا ہے ٹھہراؤ پیدا کرنے والا۔ تو یہ ایسے افراد کو استعمال کیا جاتا ہے جن میں قوت کی کمی کا مسئلہ ہوتا ہے، بھرپور سختی نہیں آ رہی ہوتی، اور دوسرا ان کو یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ جب ہم بستری کرنے جاتے ہیں تو سختی نہیں آتی، تو وہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ وقت خاص کے لیے استعمال کرنا ہوتا ہے، یعنی کہ جب آپ کا موڈ ہو اس سے آپ نے 2 گھنٹہ پہلے اس کا آدھا چائے کا چمچ لینا ہے نیم گرم دودھ کے ساتھ، تو اس سے بھرپور شہوت آتی ہے، اور امساک بھی پیدا ہوتا ہے، جس سے جو ہے آپ میں شہوت کی وجہ سے تھوڑا سا ٹائم ہی بڑھ جاتا ہے، اور انسان جو ہے وہ اپنا کام جو ہے وہ صحیح طریقے سے کر پاتا ہے۔ تو یہ ساری پروڈکٹس ہیں جن کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہو۔ اگر گرم مزاج والوں نے استعمال کرنا ہے تو ان کے لیے سفوف مغلظ ہے، مجون مغلظ ہے، مجون سالب ہے، اور لبوب بارد ہے۔ اور اگر ٹھنڈے مزاج والوں نے استعمال کرنا ہے تو ان کے لیے لبوب کبیر ہے، مجون ریگ ماہی ہے، لبوب کبیر خاص الخاص ہے، مجون شباب آور ہے، لبوب خاص ہے، اور مقوی ممسک ہے۔ یہ جو ہے یہ ٹھنڈے مزاج کے لوگوں کے لیے ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو ان چیزوں کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔